रुपए नहीं है, तो मुझे ये सिर्फ अगर बता दें कि आया जब आज इनके पास 60 और 100 अरब रुपए नहीं है, तो 3 महीने बाद या 6 महीने बाद जब इनके टेन्योर पूरा हो जाएगा कौमी असेंबली का, तो इनके पास कौन सा खजाना निकल आएगा, कौन सा प्राइस बॉन्ड निकल आएगा, जिसकी वजह से ये फिर से कहेंगे कि जी हम इलेक्शन करा सकते हैं। बात मैं इस पे एंड करूंगा कि कौम के सामने सब कुछ बिल्कुल इस वक्त वाज़े है कि हुकूमत का मेन उनका मकसद क्या है। अभी फिर आपने सुना होगा कल इमरान खान साहब को फिर नैब ने बुला लिया। नैब के चेयरमैन का, उनके अपने लगाए चेयरमैन का ये हाल है कि उसने कहा कि जी ये मेरे ऊपर इन्फ्लुएंस कर रहे थे कि फलाने को पकड़ लो, फलाने को छोड़ दो। इससे ज्यादा और क्या, ये तो चार्जशीट है इनकी गवर्नमेंट के खिलाफ। तो ये नैब का हाल आपने देख लिया, इनकी क्या कोशिश है इमरान खान साहब के ऊपर, पीटीआई के ऊपर गद्दारी के मुकदमे, नैब के मुकदमे, जो इंटेलिजेंस एजेंसीज जिनका काम होता है कि वो मुल्क में दहशतगर्दी रोके, उनके कॉल टेप करें, उनका पीछा करें। राना सनाउल्लाह ने उन एजेंसीज को, आईबी को, उन लोगों को पीछे लगाया हुआ है, पॉलिटिकल ओपोनेंट्स के, सियासी मुखालिफिन के। आप उनके फोन टैप करते रहें, उनका पीछा करते रहें। बेशक दहशतगर्दी होती रहे, बेशक हालात खराब होते रहे, लेकिन उनको नहीं पकड़ना। सिर्फ केसेस, पीछा, फोन टैपिंग, वो सिर्फ इमरान खान की और पीटीआई की करनी है। बहुत शुक्रिया। जब मैं इसमें जो आतिफ साहब ने बात बताई, एक मेरा सवाल है और ये एक मैं पीडीएम हुकूमत को याद दिलाना चाहता हूँ। सवाल ये है कि जिस तरह आतिफ साहब ने बताया कि अगर आपने शेड्यूल दिया हुआ है नेशनल असेंबली के बाई इलेक्शंस के ऊपर कि 16 मार्च को ये इलेक्शन हो सकते हैं, 18 मार्च को ये इलेक्शन हो सकते हैं, तो फिर क्या वजह है कि अप्रैल में इलेक्शन नहीं हो सकते। और इनको मैं याद दिलाऊं कि जो हालात लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन 2013 में आपके सामने थे और उन हालात के अंदर इलेक्शन हुए और उसके बाद वो हालात ठीक हो गए, वो 2013 इलेक्शन तक, शौकत भाई 2013 इलेक्शन तक जो हालात थे, 2013 में जो बुरे हालात थे, क्योंकि इलेक्शन ईयर था, तो 2013 में उन बुरे हालात, धमाकों के अंदर इलेक्शन हुए और नतीजा क्या आया कि फिर हालात ठीक हो गए, फिर धमाके खत्म हो गए, फिर दहशतगर्दी कम हो गई, फिर अमन आ गया। तो जब भी इनकी बारी आती है दहशतगर्दी आती है। और जब फ्री एंड फेयर इलेक्शन हो, पीटीआई के दौर में तो नहीं थे, तो हम इनसे ये कहते हैं कि ये आप जो कह रहे हैं कि हालात खराब हैं, तो ये तो हमेशा से जब आपकी हुकूमतें होती है हालात खराब होते हैं, और हमेशा से जब पीटीआई की हुकूमत होती है हालात ठीक हो जाते हैं। तो इसका मतलब ये है कि माशी हालात तो आपने ठीक नहीं करने, आपने दहशतगर्दी को भी जो है, जो आपके पास इसका इलाज नहीं, आपकी पॉलिसीज ऐसी है। क्यों ऐसी है? आप दूसरे लोगों को दूसरे ममालिक के हाथ खेलते हो। तो लिहाजा मैं ये समझता हूं कि अगर ये लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन की बात करते तो उनको 2013 के इलेक्शन से सबक सीखना चाहिए कि उससे पहले क्या हालात थे और इलेक्शन के बाद से क्या हालात बने। और जो मार्च में इन्होंने शेड्यूल अनाउंस किया है, तो अप्रैल में ये शेड्यूल क्यों अनाउंस नहीं हो सकता। आखिर में मैं ये ज़रूर कहूँगा कि चूंकि वोट फंडामेंटल राइट्स के अंदर फंडामेंटल राइट है और ये फंडामेंटल राइट को डिनाई कर रहे हैं, आम आदमी के हकूक को सल्ब कर रहे हैं, और मैं समझता हूं कि इससे ज़्यादा जुल्म नहीं हो सकता। इसके साथ माशी स्टेबिलिटी वाबस्ता है। तो ये सारा कुछ आपके सामने है। मेरा नहीं ख्याल कि अगर 3-4 महीने और गुजरेंगे, ये अभी इलेक्शन तो क्या कहीं रेस्टोरेंट में बैठ के खाना भी नहीं कर सकते, मतलब ये कि हमको फेस नहीं कर सकते। फरमान साहब, ये दुरुस्त है कि आप लोगों ने गवर्नर को फंसाने की कोशिश की और सदर मुमलिकत ने उसको रिसीव किया या गलत? देखिए, आईनी इंटरप्रिटेशन है। हमने गवर्नर को फंसाने की कोशिश नहीं की।
گورنر خود اپنے آپ کو پنسا رہے. اگر الیکشن کمیشن کمنٹس میں لکھ رہا ہے کہ ہم نے 3 خط لکھے ہیں اور ہم نے گورنر سے ڈیٹ مانگا ہے اور یہ ریکارڈ کے اوپر ہے, اور پھر الیکشن کمیشن اپنے کمنٹس میں لکھتا ہے کہ گورنر اپنی ذمہ داری پوری نہیں کر رہا, کون پنسا رہا ہے؟ گورنر کو کون پنسا رہا ہے؟ اگر الیکشن کمیشن خط لکھ رہا ہے کہ ڈیٹ دے دو اور پھر کمنٹس میں یہ لکھتا ہے کہ ہم نے تو خطوط لکھے ہیں, وہ اگر ڈیٹ نہیں دے رہا, اور کون گورنر صاحب کو ایڈوائز کر رہا ہے کہ وہ پروٹیکٹڈ ہے؟ اس کو خود, میں نے تو لاسٹ ڈیٹ کے اوپر بھی ایڈوائز کیا تھا کہ اچھے وکلاء کے ساتھ بیٹھ کے بات کریں. جو پریزیڈنٹ صاحب کے آرڈرز ہے وہ اپنی جگہ پر ہے, لیکن میں سمجھتا ہوں, میری فیلنگز یہ ہے, میری انٹرپریٹیشن یہ ہے کہ گورنر اس ذمہ داری سے مبرا نہیں ہو سکتا. گورنر کسی اور کو کے ایکسکیوز کے اوپر بات نہیں کر سکتا. اگر گورنر ڈیٹ دے گا, اگر پریزیڈنٹ نے بھی ڈیٹ دے دیا ہے تو گورنر یا ایگری کرے گا یا خود ہی اس ڈیٹ کو اناؤنس کرے گا. یہ نہیں ہو سکتا. فرمان صاحب یہ بتائیں, آپ بار بار الیکشن کی بات کر رہے ہیں, لیکن کیا اس الیکشن کمشنر پر آپ کو اعتبار ہے؟ اگر نہیں ہے تو شفاف انتخابات پھر کیسے ہوں گے؟ پھر آپ عدالتوں میں آئیں گے؟ دیکھیں میری بات سنیں, الیکشن فری اینڈ فیئر الیکشن کے کچھ لوازمات ہوتے ہیں. جب الیکشن شیڈیول اناؤنس ہوگا وہ ساری چیزیں انشور کرانے کی کوشش کریں گے. اگر وہ اس میں سے ایک یہ بھی بات ہے, فار ایگزامپل الیکشن کمیشن نے خود کہا ہے کہ 54 ڈیز چاہیے, تو وہ ساری چیزیں آپ کے سامنے ہوں گی. جو ہمارے اپریہنشن ہیں وہ ہم رکھیں گے, اور جو کچھ ہوگا آپ کے سامنے ہوگا, اور ثابت ہو جائے گی چیز کہ الیکشن فری اینڈ فیئر ہے, ٹرانسپیرنٹ ہے یا نہیں ہے. صاحب یہ بتائیے کہ آپ ابھی فیئر الیکشن کے لیے جو ہے نا عدالت آئے ہیں اور جنگ لڑ رہے ہیں, لیکن آپ نے استعفے کیوں دیے؟ چاہیے تھا الیکشن کا کیا ہو؟ دیکھیے ایک بات میں آپ کو بتاؤں, دیکھیے یہ ارلی الیکشنز ہیں, کیا ہے؟ پولیٹیکل ڈیسیشن ہے, ہمارا رائٹ ہے. ہم کسی بھی وقت, کوئی بھی حکومت کسی بھی وقت اپنی حکومت کو ڈیزالو کر سکتے ہیں, یہ کر سکتے ہیں, یہ تو حق ہے, آئین نے یہ حق دیا ہے. اب پولیٹیکل بات پہ آ رہا ہوں. بھائی یہ بائی الیکشن نہیں ہے, یہ بائی الیکشن نہیں ہے, یہ ہے ارلی الیکشن. ہم چاہتے ہیں, ہم نے اپنا قانونی آئینی حق استعمال کر کے اسمبلی ڈیزالو کی ہے. اب 2/3 میجورٹی کے ساتھ انشاءاللہ پنجاب اور کے پی کا الیکشن جیتیں گے. ہم کیوں نہ چاہیں کہ 5 سال کے لیے ہماری 2/3 حکومت آ جائیں؟ کیوں نہیں چاہیں گے پولیٹیکلی؟ یہ ہمارا ایک منٹ. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم نے جب ارلی الیکشن, کوئی بھی دنیا ڈیموکریسی کے اندر ارلی الیکشن حکومتیں کیوں کراتی ہے؟ جب حکومتیں یہ سمجھیں کہ ہماری پرفارمنس اچھی ہے, ہم ارلی الیکشن کال کر کے اپنا ٹینیور رینیو کرا سکتے ہیں اور ہمیں میجورٹی ملے گی, تو ہمیشہ حکومتیں ارلی الیکشن کراتے ہیں. آئینی حق ہے.